नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस वक्त मुल्क भर में लोगों ने अपने अपने घरों से, मुख्तलिफ बस्तियों से, शहरों से हाजियों को अलविदा कहा हुआ है। बहुत से हाजी, यानी जितने हाजी पहुंचने थे वो पहुंच चुके हैं सऊदी अरब में, और सऊदी अरब में भी मदीना से सब लोग मक्का पहुंच चुके हैं। बिल्कुल नज़दीक है हज। 27 जून को हज होने वाला है। कई दिन, तकरीबन 4 दिन का ये प्रोसेस होता है। ये मेन हज जो है वो 27 जून को है। वहाँ से बहुत ही अजीब तकलीफ़ पहुँचाने वाली ख़बरें आ रही हैं। हमारे पास कुछ ऐसी वीडियो मुसलसल आ रही हैं मदीना से, मक्का से, जिससे हाजियों की बेचैनी मुसलसल सामने आ रही है। एक और नई खबर ये आई है कि सरकार ने अब हज के मसले को हल करने के लिए कुछ उर्दू के अखबारात के, यानी उर्दू मीडिया के लोगों को वहाँ भेजना तय किया है। ये बहुत दिलचस्प बात है कि रिपोर्टर जाकर के ठीक कर लेगा, रिपोर्टर सिर्फ खबर लिखेगा। इसमें मैं एक पत्रकार के तौर पर ये महसूस कर रहा हूँ कि अब सरकार लीपा पोती का काम कर रही है। मुझे यकीन है कि इसमें जो लोग पत्रकार जाएंगे वो बहुत ही ऐसी बहुत ज़्यादा रोज़ी पिक्चर तो नहीं दिखा पाएंगे, लेकिन लोगों को सब्र करने की तलकीन देने वाली रिपोर्टिंग होगी। मैं पहले इसलिए कह रहा हूं कि जो हमारे देखने वाले हैं, जो हमारे दर्शक हैं, जो व्यूअर्स हैं, उनका जहन उतना खुला हुआ हो कि आने वाली रिपोर्टें कैसी होंगी और ये सरकार किस तरह से खबरें प्लांट कराती है। बहरहाल, अब मैं इस इशू पर जो हज में इस वक्त हो रहा है उस पर बात करने के लिए मेरे साथ ख़ास मेहमान हैं शबीह अहमद साहब, जो पहले CEO रह चुके हैं सेंट्रल हज कमेटी के, फॉर्मर ब्यूरोक्रेट हैं और प्रेसिडेंट हैं न्यू हराइजन स्कूल, और मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स में सलाहकार के तौर पर रह चुके हैं। वेलकम है शबीह अहमद साहब, आप हमें वक्त दे देते हैं उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप ये बताइए कि अब क्या सूरत हाल है, क्योंकि आपके पास पर्सनल लोगों की भी इंफॉर्मेशन आ रही होगी, मुख्तलिफ सोर्सेज से आपके पास इंफॉर्मेशन ज़रूर होगी, क्योंकि जो ब्यूरोक्रेट्स का जो वहाँ भी अमला है वो भी कहीं ना कहीं आपसे राब्ते में हो सकता है। हो क्या कुछ है, अभी हालात क्या हैं वहाँ के? बहुत शुक्रिया मोहम्मद अहमद साहब, आपने एक बार फिर याद फरमाया। जहाँ तक हज का ताल्लुक़ है, मुझे ये कहने में ज़रा सी भी दिक्कत नहीं है कि इस बार अंदर से तकलीफ़ हो रही है। मतलब जो दिक्कतों की, जो मुश्किलात की जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, मैं किसी फ़र्द वाहिद की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी सियासी ग्रुप से मौसूल इत्तलात की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी, मुझे तो क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसाइटी से जो हज पर जाते हैं और वो जो इत्तेफाक से मुझे जानते हैं, उन्होंने मुझे कांटेक्ट करके बताते हैं और बता रहे हैं कि जैसी मुश्किलात इस साल पेश आ रही हैं वैसी अब तक मेरी नॉलेज में नहीं आई, मेरी दानिश में नहीं आई। और ये बहुत अफसोस की बात है। मतलब इतना निस्सहाय महसूस किया जा रहा है अपने आप को कि कुछ भी करने की पोजीशन में नहीं है। मुझे याद है 2019 में मुख्तार अब्बास नकवी साहब मिनिस्टर थे और मेरे एक जानने वाले ने मुझे जद्दा एयरपोर्ट से फ़ोन किया कि शबीह साहब यहाँ हम 6 घंटे से पड़े हुए हैं और जो पहली फ़्लाइट थी उसमें तकनीकी ख़राबी आ गई थी। मुझे याद है मैंने उनके यहाँ राब्ता कायम किया और मैं उस दिन अलीगढ़ में था इत्तेफाक से। मैंने उनसे उनके दफ्तर से राब्ता कायम किया और मुझे विदिन 2 आवर्स उस हाजी की, उस पिलग्रिम की का फ़ोन आ गया कि बहुत शुक्रिया शबीह साहब, हमें होटल में ले जाया गया। उससे पहले ना होटल में ले जाया जा रहा था, ना ये बताया जा रहा था कब फ्लाइट जाएगी। यानी सरकार अगर चाहे तो मसलों को हल कर सकती है। सरकार के ही हाथ में होता है, क्योंकि वहाँ जो है गवर्नमेंट ऑफ सऊदी अरेबिया सिर्फ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ही बात करती है। जी जी। और अब लोग ये भी कहने लगे कि उस वक्त शायद जो सरकार और जो वजारत थी वो ज़्यादा अच्छी तरह काम करती, चूँकि वजारत ख़ारजा के तहत आता था हज। बिल्कुल। तो अभी इस पर भी जो लोग मुताल्लिक़ हैं हज से,
وہ اس بات کو سوچنے پر مجبور ہیں کہ کیا وہ ڈیسیشن ہمارا غلط تھا کہ ہم مائنارٹی افیئرس میں اس کو لے کر آئے. کیونکہ جس طریقے کی لاپرواہی، کیئرلیسنس، جس طریقے کی لا تعلقی حاجی کے تئیں اس بار دیکھنے میں آ رہی ہے، ویسی کبھی نہیں دکھائی. جی جی جی. یہ دیکھیں، میں اب بتاؤں آگے بات بڑھنے سے پہلے، میں نے بھی حج کے افیئرس کو پہلے بھی کور کیا، میں نے خود حج بھی کیا ہے، وہاں کی مشکلات بھی میں نے دیکھی ہیں. مجھے انداز ہے کرپشن بھی بہت سی جگہوں پر ہوتا تھا، لیکن اس بار یہ محسوس ہو رہا ہے کہ صرف کرپشن نہیں ہے، وہ جو دشمنی ہے مسلسل یہاں ہندوستان میں بھی مسلمانوں سے الگ الگ سطح پر، وہ دشمنی شاید وہاں تک پہنچ رہی ہے. یہ میرا آبزرویشن ہے اور میں اس کو اس طرح سے محسوس کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے دوسرے لوگ میرے ساتھ اتفاق نہ کریں، لیکن یہ بہت ہی تکلیف کی بات ہے. آپ اپنی بات آگے بڑھائیں. اب تک 1,29,000 کل تک جو ہے مکہ میں عازمین پہنچ چکے ہیں، بھارت کے صرف ہندوستان کے، حج کمیٹی اور وہ ملا کر. یہ سب جو 1,29,000 ہیں یہ حج کمیٹی کے ہی توسط سے گئے ہیں، باقی لوگ جو ہیں وہ الگ الگ، ان کا ڈیٹا الگ ہے. سعودی عرب نے اپنے انتظامات کیے ہیں اور وہ کرنے بھی چاہیے، ان کے لیے ضروری ہے. انہوں نے جہاں تک میری اطلاعات ملی ہیں کہ 24,000 بسز لگائی ہیں، اور اس کے علاوہ 9 ٹرینز کا ان کا وہ رہتا ہے، 9 اسٹیشنز ہیں اور 17 ٹرینز ان کے ہاں آپریٹ کرتی ہیں. اس سب کو بھی اگر آپ لگا لیں تو جو ہندوستان کے حاجی ہیں وہ ایک ہی پرٹیکولر ایریا میں ہیں، عزیزیہ میں. جی جی. وہاں سے کتنی بسز لگ رہی ہیں اور کتنی بسز لگائی جا سکتی ہیں، اس کا کوئی بھی جو عام حاجی ہے اس کو اس قدر دقت ہے وہاں سے جانے میں. اچھا، ہر حاجی کی تمنا ہوتی ہے کہ وہ جا کر کعبے میں 5 وقت کی نماز پڑھے، حرم میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارے، تو وہ چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کے لیے بھی اسے آنا پڑتا ہے. چلیے میں نے مان لیا کہ ظہر سے جائے گا تو عشاء تک نہیں آئے گا، لیکن اس کی تو تمنا یہ بھی ہوتی کہ تہجد وہیں پڑھے، فجر وہیں پڑھے، عمرے بار بار کرے. تو اگر وہ رہ ہی رہا ہے 25 کلومیٹر پر جہاں سے بس کا معقول انتظام نہیں ہے، تو آپ سوچ لیجئے کتنا ہینڈی کیپٹ ہو گیا. یعنی وہ خود جو تمنائیں لے کر کے جاتا ہے، جس طرح سے وہ وہاں وقت گزارنا چاہتا ہے، حاجیوں کو وہ ایک طرح سے فیسلٹی نہیں مل رہی ہے. یہ تو ایک بہت ہی بنیادی سی بات ہے اس دوری کے وجہ سے. ایک کمرے میں جو تعداد مقرر تھی اس سے کہیں زیادہ ریشیو جو ہے وہ ایک آدمی کے حصے میں جگہ کا کم آ رہا ہے. میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، کوئی صاحب ریاض میں رہتے ہیں بھارت کے، انہوں نے ویڈیو بھیجا ہے. وہ مدینے میں ملے تھے اپنے رشتہ داروں سے. انہوں نے بتایا کہ ایک کمرے میں غالباً 12 لوگوں کا، اور اس میں کچھ 1-2 خواتین بھی ہیں. یعنی اسلام نے جو محرم اور نامحرم کا جو اصول قاعدہ قانون بتایا، وہ حج جیسی پاکیزہ عبادت کے دوران ہی اس کی خلاف ورزی ہو، اور عورتوں کی شرم حیا اور جو ہوتا ہے وہ بہت ہی نیچرل ہے، اس کو بھی پروٹیکٹ نہیں کیا جا رہا ہے. اچھا، اب ہمارے پاس کچھ ویڈیو آئی ہیں، وہ جو بسوں کا حال ہے وہ آپ سمجھ لیں. اور ایک دلی سے ایک حاجی گئے ہوئے ہیں، ان کا نام ہے وقار چودھری صاحب. ان کی ذرا ویڈیو آپ دیکھ لیں تو پھر بات تھوڑی سی آگے بڑھاتے ہیں. السلام علیکم کاظمی صاحب، یہاں پر میں مکہ میں ہوں اور اس ٹائم پہ خاص طور سے انڈین حاجیوں کے لیے بہت زیادہ پریشانیاں ہیں. یہاں پر بسوں کی بہت زیادہ قلتیں آنے لگی ہیں. چونکہ شروع میں تو کم حاجی تھے تو بسوں کی قلت نہیں تھی. آج کنڈیشن یہ ہے جیسے جیسے حاجیوں کی تعداد بڑھ گئی اور تقریباً انڈیا کے تمام حاجی یہاں پہنچ چکے ہیں مکہ میں، اور اب مدینہ میں کوئی حاجی نہیں ہے. تو عموماً سارے حاجی عجیزیہ میں ہیں، اور عجیزیہ میں بسوں کی بہت زیادہ کمی دکھ رہی ہے، اور جس کی وجہ سے انڈین گورنمنٹ کچھ بھی نہیں کر پا رہی ہے. انڈین گورنمنٹ کو ہم نے بار بار شکایتیں بھی کی ہیں لیکن وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہی ہے. تو جو بھی انڈین گورنمنٹ کے اس اور حج کمیٹی کے لوگ ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں، جنہوں نے ترتیب بنائی ہے یا جنہوں نے بسوں کو ہائر کیا ہے، یا جو لوگ ٹرانسپورٹیشن دیکھ رہے ہیں، خاص طور سے ان سے التجا ہے کہ یہاں حاجیوں کی سدھ لیں اور جو ان کو پریشانیاں ہو رہی ہیں وہ پریشانیاں ان کی دور کروائیں.
इसके अलावा यहाँ पे मैंने जैसे बताया था, पहले भी बताया था कि यहाँ पे होटलों की साफ़ सफाई की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, साफ़ सफाई नहीं हो रही है। मेरी भी ब्रांच है, ब्रांच नंबर 2, यहाँ के CEO साहब हैं नासिर अहमद लोन, उनसे बार बार शिकायत करने के बावजूद उन्होंने अभी तक कोई इसका इंतज़ाम नहीं किया है, और होटल्स की सफाई या जो कमरों की सफाई है उसका कोई पुख्ता इंतज़ाम नहीं है। हाजियों को करीब 10 से 12 दिन हो गए बेडशीट उनकी नहीं बदली जा रही हैं। तमाम इस तरह की छोटी छोटी परेशानियां, चूँकि ये परेशानियां सॉर्ट आउट हो सकती हैं, ये सॉल्व हो सकती हैं अगर के कोई भी जो इंतज़ामिया कमेटी है, इंतज़ामिया कमेटी तय कर ले, या होटल मालिक से जब आप बात कर रहे हैं तय कर लें कि भाई हमारे हाजियों को आपको ये फैसिलिटी देना है, ये जिम्मेदारी है, आपको सफाई रखना है, आपको चादरें बदलवाना है, आपको टॉयलेट और जो भी सफाई देनी है, किचन में गैस सिलेंडर मुहैया कराना है, पानी की सप्लाई देना है, तो ये बहुत आसान है। लेकिन अब लगता है कि हज कमेटी वाले और जो ज़िम्मेदार लोग हैं, हज मंत्रालय जो है, मिनिस्ट्री ऑफ हज, वो इन जिम्मेदारियों से बचता है और अल्लाह के भरोसे यहाँ पे हाजियों को छोड़ा हुआ है। अच्छा, आपने देखा कि जिस तरह से वकार चौधरी साहब ने बताया कि मुसलसल एक तरह से टॉर्चर से गुजर रहे हैं हाजी इस वक्त, हालांकि ये बात शायद बहुत लेट हो गई है और हम सिर्फ इस इरादे से लोगों तक खबरें पहुंचा रहे हैं कि कहीं कोई हो सकता है सरकार के लोग सुने, जद्दा में जो कॉन्सुलेट में हमारे लोग हैं, या रियाद में जो एम्बेसी में लोग हैं, या यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स में हैं, शायद उनको कुछ समझ आए कि हालात किस हद तक संगीन है, और वहीं से आई हुई वीडियो हम दिखा रहे हैं, वहाँ के हालात दिखा रहे हैं। इस वक्त क्या कुछ हो सकता है, कोई सुधार हो सकता है क्या है? आप देखें काजवी साहब कि मोहसिन रज़ा यूपी स्टेट हज कमेटी के चेयरमैन का बयान आया था, उन्होंने तारीफ करने की कोशिश की थी, नाकाम कोशिश की थी। सऊदी अरब से बराबर तफसीलात आ रही हैं। मेरे पास जद्दा से एक हज मालूमात के नाम पर जो वहाँ रोज़ एक तबसरा भेजते हैं वो आ रहा है, तो वो सरकारी ज़राए से है, लेकिन हिंदुस्तानी सरकार की तरफ से, हिंदुस्तानी गवर्नमेंट की तरफ से सही सूरत हाल पर कोई तबसरा अब तक मेरी नज़र से नहीं गुजरा। अखबार में आया है, इनकलाब ने कोशिश की है। सरकार ने, अब से पहले हमारी आपकी बात हुई थी, फ्लाइटें सही वक्त पर अरेंज नहीं हुई, जहाज़ों का सिलसिला बहुत ही उलट पुलट हुआ। उसके अलावा जो अलग अलग डिसम्बार्केशन पॉइंट्स हैं उसमें किराए का बड़ा फ़र्क, 1-1 लाख रुपए, 80-80 हज़ार रुपये फ़र्क, जिसमें पूरे हिंदुस्तान का हवाई जहाज़ से सफ़र कर लिया जाए, वो उतना फ़र्क। उस सब तकलीफ से गुजरते हाजी वहाँ पहुँचा है। अब उसको एक अपने कमरे में एक बेड साफ़ सुथरा नहीं मिल रहा, टॉयलेट उसको इस्तेमाल करने के लिए साफ़ सुथरी नहीं मिल रही, जो बिल्कुल बेसिक अमेनिटीज़ हैं। हमारे प्रधानमंत्री जी यहाँ शौचालय बनाने का इतना बड़ा प्लान लेकर के चले थे स्वच्छ भारत में। ये हाजियों के लिए मुसलसल एक अजीब मुसीबत है, जहनी तकलीफ़ है। इसको क्या हो सकता है, क्या आप कुछ कह पाएंगे? हालांकि मेरे पास अल्फाज की कमी है कि जिस तरह से हाजियों को, मेरे हिसाब से, मेरी राय में, मैंने पिछली मरतबा भी कहा था कि मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के जो जिम्मेदार हैं, जो हज को देख रहे हैं, क्योंकि हज कमेटी को तो नापैद कर दिया, हज कमेटी को तो बिल्कुल जिसे कहते हैं कि उसकी मानवियत ही ख़त्म हो गई है। जो सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हिंदुस्तान में हज के इंतजामात को लेकर होती थी, उसके सीईओ का कोई बयान आपने नहीं सुना होगा। नहीं। उसका लोग नाम भी नहीं जानते, लोग चेयरमैन का नाम नहीं जानते, तो लोग सीईओ। हज कमेटी को अगर ख़त्म कर दिया तो अब माइनॉरिटी अफेयर्स से ही सारा काम चल रहा है। मुझे पता चला कि जो उसके अंडर सेक्रेटरी हैं वही सारे काम कर रहे हैं। अब उनकी हज के बारे में क्या मालूमात है वो तो खुदा ही जानता है। जी। तो लेकिन सिर्फ और सिर्फ अगर कुछ बेहतरी हो सकती है, जो आपका सवाल है, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स की अगर सऊदी हुकूमत नहीं सुन रही है तो उनको वजारत खारजा के तवस्सुल से, वजारत खारजा के थ्रू
اپنی بات وہاں رکھنی چاہیے، جی جی کیونکہ جو کام کر رہے ہیں وہاں اکوموڈیشن کا اور جو حج کے انتظامات دیکھ رہے ہیں وہ وزارت خارجہ کے ملازم ہیں، یعنی جو وہاں ایمبیسی اور کونسلیٹ جو کونسل آف حج ہے اور جو کونسل جنرل ہے، یہ دونوں کلیدی ملازم ہوتے ہیں جی جی حج کے انتظامات کو دیکھنے کے لیے۔ وہ وہاں لوکل والنٹیئرس اپوائنٹ کرتے ہیں جن کو اسسٹنٹ حج کے طور پر سمجھا جا سکتا ہے، جی جی جو اس طرح کے جو حاجیوں کی مشکلات ہیں ان کی نشاندہی کر کے ان کو تک پہنچ کر پھر اس کا تدارک کرتے ہیں، اس کو ٹھیک کرتے ہیں۔ ان کی کہیں کوئی خبر ہی نہیں ہے، وہاں پریزنس ہی نہیں ہے۔ جو حاجی ہم کو بتا رہے ہیں کہ وہ کمپلینٹ پر کمپلینٹ کرتے ہیں، وہی اس کا کوئی تدارک ہاں صاحب لکھ کر کئی دن تک نہیں ہوتا، لکھ کر کے لوگ کمپلینٹ کر رہے ہیں، ٹویٹر پر ویڈیو بھیج رہے ہیں، پرائم منسٹر آفس کو بھی بھیج رہے ہیں، سب کچھ بھیج رہے اور منسٹر آف مائنورٹی افیئرس کو بھیج رہے ہیں، لیکن کہیں کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے۔ اب سے پہلے ہم نے بہت سی وہ من کی بات میں سنا کہ پرائم منسٹر کے صاحب کے پاس کوئی ٹویٹر کوئی میسج پہنچا اور اس پر انہوں نے فوراً عمل کر دیا اور اسے من کی بات میں وہ ذکر بھی کرتے ہیں، لیکن حاجیوں کے من کی بات کے کو سرکار ابھی نہیں سن رہی۔ اچھا اب یہ ایک بات یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا یہ جو عازمین حج ہیں جو گئے ہیں حاجی وہ ہندوستان کے شہری نہیں ہیں؟ جی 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 ان میں سے زیادہ تر انکم ٹیکس دیتے ہیں، بالکل بالکل بالکل۔ تو یہ کس طرح کی تفریق ہے، یہ سمجھ سے باہر ہے۔ ہاں تو یہ دیکھیں جو لوگ باقاعدہ انکم ٹیکس ریٹرن نہیں بھی بھرتے، کم آمدنی والے لوگ بھی، وہ بھی ہر چیز کی خرید میں باقاعدہ ٹیکس دیتے ہیں۔ تو اب یہ بتائیے کہ اب جو ایک نیا فارمولا سامنے آیا، نیا ایک اعلان سامنے آیا کہ سرکار کچھ اردو اخبارات کو، جرنلسٹس کو وہاں بھیج کر کے ان مسائل کو حل کرانے کی بات کر رہی ہے، آپ کو یہ لاجیکل لگتا ہے؟ نہیں لاجیکل، دیکھیے محمد احمد صاحب، لاجیکل کا یہ ہے کہ اگر یہ اسپونٹینیس نہ ہو تو اس ڈیسیشن میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں ٹھیک ہے۔ مجھے یاد ہے کہ 1996 میں بھی کافی جو صحافی برادری تھی وہ اس طرح کی، جب میں سی او حج کمیٹی تھا تو اس طرح کے حج کمیٹی کے خلاف کافی چیزیں آتی تھیں، تو ہم نے حج کمیٹی میں باقاعدہ ریزولوشن پاس کیا جس میں گورنمنٹ آف انڈیا کے نمائندے جوائنٹ سیکرٹری موجود تھے، اور اس میں ہم نے یہ رکھا کہ بھئی ہم کو جرنلسٹ کو بھی بطور حاجی کے بھیجنا چاہیے، جی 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 مطلب بطور رپورٹر نہیں، جی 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 ہمیں بطور حاجی کے بھیجنا چاہیے، اور وہ جا کر یہ دیکھیں کہ حج کمیٹی کا رول وہاں کیا ہے، جی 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 اور جو دقتیں پیش آتی ہیں حاجیوں کو تو وہ حج کمیٹی کی وجہ سے آتی ہیں یا وہاں کے جو لوکل جو معلم ہیں یا کونسلیٹ کے ملازم ہیں جن کا کام ہے یہ دیکھنا، جس کا میں ابھی ذکر کر رہا تھا، یا معلموں کی وجہ سے آتی ہیں، اور ان پر کوئی کنٹرول جو ہے وہ سعودی حکومت کے مؤسسہ کا نہیں ہوتا، ہونا چاہیے، جی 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 بالکل، وہ ان کے ادھین ہوتے ہیں، لیکن وہ حج کو لے کر یہ کہ بھئی سب چلتا ہے، ہاں اصل میں یہ دقت والی بات ہے۔ ایک معاف کیجیے گا آپ کی بات، تو ہم نے بھیجا تھا 97 کے حج میں، ہم نے، لیکن وہ ہم نے فلائٹس میں بالکل عام حاجی کی طرح بھیجا تھا، جی جی وہی طریقہ اچھا ہے۔ اس میں شیخ منظور احمد بھی گئے تھے، جی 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 اور انہوں نے وہاں سے رپورٹس بھیجی اور وہ یہاں کے اخباروں میں چھپی، جی جی تو انہوں نے کہا کہ بھئی حج کمیٹی کا تو کوئی رول ہی نہیں ہے یہاں۔ تو یہ دیکھیے اب اس وقت جب حج کے محض کچھ ہی دن رہ گئے ہیں، 5-7 دن رہ گئے ہیں، لیکن اس پرپس کے ساتھ بھیجنا کہ تم جاؤ اور وہاں سے جا کر تعریفیں لکھو، جی جی اور جو شکایتیں مل رہی ہیں اس کو بالکل اگنور کر دو، جی جی تو وہ تو پھر خیانت کی بات ہے۔ اگنور کرنے کی بات مجھے یاد آ گئی کہ اس وقت ایک بیان آیا تھا منسٹر کا، اور اس کے علاوہ کسی اور ذمہ دار کا بھی بیان آیا تھا، ہاں جو وہاں پر ایمبیسیڈر ہیں ان کا بیان آیا تھا، مجھے یاد آیا کہ انہوں نے جائزہ لیا ایئرپورٹ پر، پچھلی مرتبہ بات ہوئی، اور مکہ اور مدینہ کا جائزہ لیا، اور یہ کہا کہ افواہوں پر دھیان نہ دیں۔ اب یہ آدمی مر رہا ہے خود تکلیفوں میں، اور وہ یہ اپنی شکایت کو بھی اس انداز میں بھول جائے کہ یہ افواہ ہے، یہ بالکل اندھ بھکت بنانے کی تیاری تو ہوئی۔ تو اچھا اب دیکھیے اس پر وہی کہا جا سکتا ہے کہ تو مشق ناز کر، خونے دوالا میری گردن پر، میں تکلیف میں بھی ہوں لیکن میں کہہ بھی نہیں سکتا۔ جی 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 تو کہہ نہیں سکتا حالت میں
हाजियों को पहुंचा दिया। ये बहुत ही तकलीफ की बात है कि इतनी बड़ी तादाद में, अच्छा हमारे यहाँ भारत और ख़ास तौर पे सब कॉन्टिनेंट के जो हाजी होते हैं आम तौर पर उम्र रसीदा होते हैं, एज ज़्यादा होती है। बड़ी तादाद उन लोगों की होती है जो हवाई जहाज़ में पहली बार बैठते हैं, गैर मुल्क का सफ़र पहली बार करते हैं, दूसरे मुल्कों का खाने के वो आदी नहीं होते। वो बहुत ही बेसिक चीज़ें होती हैं, वो हर एक को फेस करनी होती हैं। लेकिन अगर रहने के लिए कमरा, साफ़ सुथरा कमरा भी ना मिले। अच्छा, एक हाजी पर हर दिन हाजी अपनी जेब से कितना पैसा देता है रहने का? तकरीबन कुछ एक अंदाज बताइए ताकि उस स्टैंडर्ड का अंदाज हो जाए। तो आपको टोटल बता सकता हूँ कि एक हाजी पर तकरीबन 4 लाख रुपए खर्च आ रहा है। जी जी जी। उसमें से हवाई जहाज का टिकट तकरीबन कितने का होगा? उसमें से हवाई जहाज का टिकट 95,000 बम्बई से लेकर 1,88,000 गया तक। अच्छा। और वो इतना वेरिएशन है उसमें कि जिसका कोई भी जस्टिफिकेशन नहीं हो सकता। तो उसको निकाल दीजिए। उसके बाद जो रकम बचती है वो टोटल अकोमोडेशन और मौलिम की फीस है। उसमें ट्रांसपोर्ट मौलिम की फीस में ट्रांसपोर्ट होता है। जी, जो बसेस जो लगाई जाती हैं, या वहाँ ट्रेन का जो कूपन्स मिलते हैं वगैरह वगैरह। कुर्बानी के अलग कूपन खरीदने पड़ते हैं, और जो वो अपना ज़र मुबादला लेकर गया, फॉरेन एक्सचेंज लेकर गया हाजी, वो उसके लिए अलग रकम उसने बैंक को दी है। बिल्कुल। तो ये जो तकरीबन कुछ केसेस में 3 लाख और कुछ केसेस में 2.25 लाख, कुछ केसेस में 2.5 लाख रुपए जो है, ये वहाँ अकोमोडेशन और उसी का कंपोनेंट है। जी। तो इसको अगर आप 40 दिन रहना है उसको, मदीना मक्का दोनों में मिला के 40 से डिवाइड कर दें तो हर हालत में 5,000 रुपये पर डे आता है। हर हालत में एक हाजी पर। और उसके 5,000 रुपये आप उसको चार्ज करके उसके बिस्तर की अगर चादर बदलवाने का भी इंतजाम नहीं कर रहे हैं तो ये किस तरह कह रहे हैं? जी, ये बहुत ही तकलीफ की बात है। बहरहाल हमने ये कोशिश की है कि हज के सिलसिले में आप लोगों तक इत्तलात पहुंचाते रहें, जो कुछ भी इंफॉर्मेशन आ रही है, और जहां कहीं खराबियां गलतियां हैं उसको निशानदेही करते रहें। और हम जो लोग हाजी इस वक्त मौजूद हैं मक्का में, अगर वो लोग भी हमारे इस एपिसोड को देख रहे हैं तो कमेंट्स में आप लोग वहाँ के हालात ज़रूर लिखें ताकि हम अगले किसी एपिसोड में उनका जिक्र कर सकें। और बहुत बहुत शुक्रिया शबीर अहमद साहब जी। आपको खास एक मुस्तकबिल में जो बेहतरी के अगर हो सकता है, जी, वो क्या हो? वो रास्ता बहुत दुश्वार गुजार है कि मुसलमानों को, और हज हमेशा से तक होगा, क़यामत तक होगा, हर साल होना है। मुसलमानों को यहाँ सर जोड़कर बैठना होगा कि हमें करना क्या चाहिए। खालिस सरकार के हाथ में छोड़कर अब ये साबित हो गया है कि हम हालात में बेहतरी नहीं ला सकते। जी। तो उनको अपना मलेशिया का एक तजुर्बा है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि टोटल वो चल सकता है, क्योंकि वहाँ तादाद हाजियों की 20-22 हज़ार होती है, हमारे यहाँ 1,20,000 है। जी। लेकिन एक सिस्टम तो वजूद में आ सकता है ना, कि बजाय इसके कि हम 50 एजेंसी से और 10 टूर ऑपरेटर्स के थ्रू जाएं, मेरे हिसाब से मुसलमानों को नॉर्म्स क्रिएट करके उस ऑर्गेनाइजेशन से जोड़ना होगा, और वो खाली 1 साल के लिए नहीं हो। इट शुड बी ऑन मुस्तकिल बुनियादों पर फाउंडेशंस पर। यानी मुसलमानों को इस मसले को खुद हल करने के लिए वो रास्ते अपनाने चाहिए जिससे कि वहाँ हाजियों को तकलीफ ना हो, और जो कुछ पैसा वो खर्च करे उसके अगेंस्ट वर्थ उसको सर्विसेज मिल सकें, उसको आसानियाँ मिल सकें। ये बहुत ही उसमें एक मरतबा मैंने जिक्र किया था कि हमने हर फ्लाइट में पहले चार का इंतज़ाम किया था कि वो उनकी ज़बान जानने वाले खादिमुल हुज्जाज होंगे हर फ्लाइट में, कम से कम 4। जी। अगर 300 की फ्लाइट है तो 4 जो है वो तकरीबन 75 आदमियों को देखते हैं। उसके बाद फिर उसको 10 कर दिया गया था। तो वो शुरू से हाजी के साथ रहें और वहीं ठहरें अकोमोडेशन में। जी। अगर अजीजिया के अजीजिया एक बहुत बड़ा इलाका है, जिस बिल्डिंग में है तो जहाँ हमारे उस फ्लाइट के आदमी 300 होते हैं, तो 300 हाजियों को अगर 10 हाजी पहले से आइडेंटिफाइड हैं और वो
وہاں کے رولس ریگولیشن سے اور اس سے واقف ہیں تو وہ ان کو وہاں مدد کر سکتے ہیں۔ جی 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 جی، یہ بہت ہی پریکٹیکل ہے۔ یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ان سب چیزوں کا انتظام اب یہ ثابت ہو گیا کہ سرکار اس طرف نہیں سوچ رہی۔ جی جی، اور اب اس بار تو پیراملٹری کے لوگوں کو بھیجا ہے، ان کو بیچاروں کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ ان کو کیا پتا کہ وہ تو صرف لا اینڈ آرڈر والے لوگ ہیں، وہ سول۔ پہلے بھی ایسا ہوتا تھا، میں نہیں کہہ رہا ہوں پہلے سب آئیڈیل تھا۔ مجھے یاد ہے کہ حج 96 میں ایک صاحب کو خادم الحجاج بنا کے بھیجا گیا تھا جو صرف آؤٹ آف پولیٹیکل کنسیڈریشن تھا۔ ہمارے یو پی کے ایک بہت ہی مشہور وزیر صاحب تھے جو حج سے متعلق رہے ہیں، جی جی میں نام لینا مناسب نہیں سمجھ رہا، جی جی، انہوں نے 2 خادم الحجاج بھیجے ہاں اور اس میں ایک صحافتی برادری سے تھے اور ایک ایڈوکیٹ تھے اچھا، جن کی وکالت چلتی نہیں تھی۔ جی جی جی، وہ اتفاق سے مجھے جانتے تھے۔ تو حج 95 کی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو یہ۔ تو وہ میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ یہ شبیہ احمد، یہ منا کا کنواں کہاں ہے؟ یہ میں آپ کو بالکل اپنی مینا کو آپ بیتی سنا رہا ہوں۔ مینا کو منا کہا، اب منا کہا وہ تو چلو وہاں تک تو چل جائے گا، لیکن وہ کہہ دی یہ کنواں جو ہے یہ کہاں ہے اور کیا کرنے جانا ہوگا اس میں۔ جی جی جی، حج کے بارے میں کوئی معلومات نہیں۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، ٹوٹل مجھے Ignorance۔ آپ کی اس اگنورنس کا جو آپ نے ذکر کیا۔ ایک بار ہمارے ایک دوست ہیں آل انڈیا ریڈیو میں، انہوں نے ایک واقعہ بتایا کہ وہ اسلام کے بارے میں بحث کر رہے تھے، کوئی غیر مسلم تھے، اور وہ یہ کہتے ہیں یہ زکوۃ کیا ہوتی ہے، زکوۃ کیا ہوتی ہے، یعنی وہ زکوٰۃ جس طرح سے لکھا جاتا ہے وہ بالکل اسی طرح سے یہ منا جو ہے وہ مینا کو کہا۔ تو بہرحال لا علمی، جہالت، میں نے کہا کہ وزیر موصوف نے بڑا احسان کیا اس بار حج کے ارینجمنٹس پر، جی جی جی، کہ آپ دونوں کو نامینیٹ کیا ہے۔ جی جی جی، بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں جب پولیٹیکل کنسیڈریشن یا پرسنل کنسیڈریشن جب بھی آئیں گی حج کے انتظامات میں خرابی ہوگی، وہ ان کو احسان کے طور پر کہ ہم تمہیں اس نام پر حج کے لیے بھیج دیں، اور وہ کچھ نہیں کرنے والے تھے وہاں پر، نہ کوئی جرنلسٹ کسی کی خدمت کرنے والا تھا، نہ وہ وکیل کرنے والا تھا۔ لیکن بہرحال اب تو بالکل ہی لٹیا ڈوبی ہوئی ہے جسے کہتے ہیں، تب تو کبھی کبھی کہیں کہیں کچھ ہوتا تھا، اب حالات بہت ہی خراب ہیں۔ جو لوگ 1,20,000 میں اگر 10,000 بھی ایسے حج اسسٹنٹس بھیجے جائیں جو حج کے معاملات سے واقف ہوں اور وہ سیریسلی خدمت کرنا چاہتے ہیں، اور وہ حج ہی کرنا چاہتے ہیں، گھومنا چاہتے ہیں، تو وہ جا کے سیلفی لے رہے ہیں وہ سب۔ بالکل بالکل بالکل، تو یہ ہوتا ہے ہمیشہ۔ اس سے عام حاجی پریشانیوں سے گزرتا ہے، اس کی پریشانیاں اور بڑھ جاتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ شبیہ احمد صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، دھنیہ واد، شکریہ، بہت شکریہ، جے بھارت، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ تھینک یو سر۔